पाकिस्तान की मईशत के हवाले से, और आने वाले वक्तों में हम पाकिस्तान को मुख्तलिफ जहतों से डिस्कस करेंगे। मईशत मोस्ट प्रेसिंग इशू है इस वक्त हमारा। 2023 पाकिस्तानी मईशत के लिए ख़तरे के लिए नई घंटियाँ तो बजा रहा है और उसी तरह शुरू हुआ है। स्टेट बैंक के पास गैर मुल्की ज़र मुबादला के ज़खायर साल 2014 के बाद कम तरीन सतह यानी कि 5.8 अरब डॉलर तक गिर गए हैं और पाकिस्तान को 10 जनवरी तक गैर मुल्की कर्ज़ों की मद में दुबई में कायम कमर्शियल बैंकों और चीन को 1.3 अरब डॉलर अदा करने होंगे, जिसके बाद ये ज़खायर मज़ीद कम होकर सिर्फ 4.5 अरब डॉलर रह जाएंगे। अब क्या मतलब है इस चीज़ का, क्या ये खर्च कर सकेंगे हम या इनको सिर्फ रखना है रिजर्व्स के तौर पर? मुल्की कर्जा तेज़ी से बढ़ रहा है और ये इस वक्त अगर हम बात करें तो 125 अरब डॉलर की हद अबूर कर चुका है। पाकिस्तानी हुकूमत IMF से कर्ज़ों की अगली किस्त लेने के लिए साथ साथ दोस्त ममालिक से भी डॉलर्स लेने के लिए सर तोड़ कोशिशें कर रही है और वो कोशिशें हमने माजी में देखी कि कामयाबी की तरफ जाती नज़र नहीं आ रही। अच्छा, मुल्क में महंगाई की शरह है जो आसमान से बातें कर रही है। 21 अगर हम साल 21-23% रहने का इम्कान है इस साल महंगाई की शरह का, और मालियाती खसारा जो है वो 1.2 खरब रुपए और करंट अकाउंट खसारा 3.1 अरब रुपए तक जा पहुंचा है। इन सारे मामलात पर हम बात करेंगे कि ये 2023 में इन सारी चीज़ों का क्या मतलब साबित होगा पाकिस्तान के लिए और क्या हम बेहतरी की तरफ जा सकते हैं। अगर जा सकते हैं तो कौन से स्टेप्स और मेजर्स लेने होंगे। माहिर इक्तिसादियात हमारे साथ मीर मोहम्मद अली खान साहब मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम मीर साहब। वालेकुम अस्सलाम सर, सबसे पहले तो नया साल मुबारक हो आपको। हैप्पी न्यू ईयर टू यू। लेकिन ये जो प्रेसिंग इश्यूज हैं ये हैप्पी कुछ लग नहीं रहे हैं मामलात हमारे, तो ये आप कहाँ से शुरू करना चाहेंगे? जो हमने पेमेंट्स करनी है जनवरी में वहाँ से आगाज़ कर लें रिजर्व्स में कि इनका क्या मतलब है? और जब हम आपके साथ प्रोग्राम कर रहा हूँ बिल्कुल और ये हालात नहीं आए वैसे कभी। मैंने आई हैव नेवर बीन अ पेसिमिस्टिक पर्सन, पूरी जिंदगी आई हैव नेवर बीन, मगर देयर इज अ डिफरेंस बिटवीन पेसिमिस्टिक एंड रियलिस्ट। पिछले 7-8 महीनों बल्कि पिछले 3-4 महीनों में फैक्ट्स ने मुझे फोर्स किया है कि मैं रियलिस्ट बन जाऊं। आप मेरे ट्वीट्स देखती रहती होंगी, मैं हमेशा कहता रहा कि हम इस तरफ इस नहज पर जा रहे हैं जहां पर देखिए पॉलिटिकल स्टेबिलिटी ब्रिंग्स फाइनेंशियल स्टेबिलिटी। इसमें कोई मैजिक नहीं है। यू डोंट हैव टू हैव अ PhD इन फाइनेंस टू रियलाइज कि जी पॉलिटिकल स्टेबिलिटी जो होती है एंड इजी ट्रांसफर ऑफ पावर एक पूरी टर्म की ये पता तो था मीर भाई, लेकिन ये है कि ये एक्सेप्ट नहीं करना था ना, ये काम नहीं करना था। देखिए ये अगर कर लेते फिर तो डिबेट ही खत्म हो जाती। अगर एक्सेप्ट नहीं कर, सारे सियासतदान मोटल हैं, सब फानी है। पाकिस्तान इंशाअल्लाह ताबद है। हमें किसी भी वक्त पाकिस्तान को ऊपर रख के सोचना पड़ेगा, जो हमने अभी तक किया ही नहीं है। शॉर्ट साइटेड गवर्नमेंट्स, शॉर्ट साइटेड पॉलिसीज, शॉर्ट साइटेड फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस, इन सब ने मिलकर हमारी सॉवरेन क्रेडिबिलिटी को, सॉवरेन फाइनेंशियल क्रेडिबिलिटी को लिटरली ड्विंडल करके यहाँ तक ले आए हैं। इसका क्या मतलब हुआ? आसान अल्फाज में लोगों को समझाएं जरा। आसान अल्फाज में इसका मतलब ये है कि हमारे ऊपर कोई यकीन कर ही नहीं रहा है कि अगर हमें पैसे दिए जाएं तो आया हम उसको आगे चलकर वापस कर सकेंगे या नहीं। देखिए फाइनेंशियल वर्ल्ड जो होता है ना, इट्स अ वेरी कट थ्रोट वर्ल्ड। इसमें कोई ना दोस्तियां होती हैं ना रहम होता है। ये तो हम अपनी आवाम को बेवकूफ़ बनाते रहते हैं कह के कि इस दोस्त मुल्क ने हमें, कोई दोस्त नहीं है हमारा। जब पैसे की बात आएगी कोई दोस्त नहीं हो, या नेशनल इंटरेस्ट की, नेशनल इंटरेस्ट की। बिल्कुल। देखिए नेशनल इंटरेस्ट तो वो अपना देखेंगे, वो तो जाहिर है वो अपना देखेंगे, मगर पैसे के मामले में एक दर्जे नीचे आ जाता है उनके नेशनल इंटरेस्ट से। मगर फिर भी पैसे के मामले में ऐसे कभी नहीं हो सकता कि वो ये कहें कि ये जी तबाही की तरफ जा रहे हैं, हमें ना $8 बिलियन दे देते हैं। लेकिन फिर भी चीन हो गया, दुबई हो गया, ये तो हमारे बड़े क्लोज रहे हैं। मतलब क्यों इन्होंने जनवरी में मांग लिया? कब तक मदद करेंगे? अगर हम अपने पैरों पे नहीं खड़े हो रहे हैं, क्योंकि हमारी लॉन्ग टर्म कोई पॉलिसी ही नहीं है इकोनॉमिक। आपने पूरी दुनिया में 10 साल, 15 साल, 20 साल, 30 साल, सऊदी अरेबिया ने 2030 की तक इकोनॉमिक विजन पॉलिसी इकोनॉमिक बनाई है। हमने, आपने कभी 5 साल की पॉलिसी सुनी है हमारे यहाँ? तो वो कब तक हमारी मदद करते रहेंगे? मैं उनको बुरा नहीं कहता अब, सही बात है, और IMF भी बुरी नहीं है। जितनी उलझन मुझे IMF से है वो अलग छोड़े, मगर हम 22-23 दफा उनके पास गए हैं। हम क्यों जा रहे हैं? दुनिया में दूसरे ममालिक भी हैं जो IMF के पास नहीं जाते। हाँ, तो इस पे बात कर लेते हैं कि क्या फिर हमारे पास ऑप्शन है कि इफ वी डोंट गो टू IMF तो हम किसी और तरह से सस्टेनेबिलिटी अपनी करें।
بالکل نہیں ہے. بالکل نہیں. اوکے, جب ہم یہ پیمنٹس واپس کر دیں گے جنوری میں تو پھر واٹ آر وی لیفٹ ود, ہوگا کیا پھر؟ دیکھیں, وی آر لیفٹ ود نتھنگ ایز آف ناؤ, کیونکہ اس جو $6 بلین تھے اس میں سے $3.5 بلین تو میرے خیال میں سعودی عربیہ کے تھے, 2 بلین کچھ چائنا کے تھے, 1 بلین کچھ UAE کے تھے. ہمارے اپنے تو کچھ ہے ہی نہیں اس کے اندر. دیز ور میئر ڈپازٹ. تو ہم تو مائنس میں چلے جائیں گے پھر. جی, اس کو ہاتھی کے دانت کہتے ہیں. تو یہ ہاتھی کے دانت تھے کہ ان ہاتھی کے دانتوں کو رکھ کر دوسرے ہاتھیوں کو بلایا جائے اور پھر ان کو ریپلیس کر دیا جائے. انفارچونیٹلی وہ ہوا نہیں ہے. دیکھیں, اس وقت سمپل سی بات میں ریپیٹ کروں گا, پولیٹیکل سٹیبلٹی لے کر آئیں, پرسیپشن چینج ہوگا. پرسیپشن از 99% ان فائنینس بعض اوقات, اور وہ بعض اوقات شاذ و نادر آتے ہیں قوموں کی زندگی میں, اور اس وقت وہ ہمارے پاس آ گئے ہیں. ہمارا ایک پرسیپشن ہے. دوسری چیز, یہ جو متضاد بیانات آتے ہیں کہ ایک فائنانس منسٹر کچھ کہتا ہے, فارمر فائنانس منسٹر کچھ کہتے تھے, اور سیم گورنمنٹ. بالکل صحیح ہیں. کبھی کہہ رہے ہیں ہم روس سے تیل لے رہے ہیں, کبھی بلاول صاحب کہہ رہے ہیں امریکہ میں بیٹھ کے کہ نہیں ہم بالکل نہیں لے رہے. تو یہ ایک ہیجانی سی کیفیت عوام کے اندر, سرمایہ کاروں کے اندر, انٹرنیشنل ڈونرز, انٹرنیشنل لینڈرز سب مل کر دیکھتے ہیں. یہ ہم اپنے ککون میں رہ رہے ہیں. ہم شاید پاکستان کے 20 چینلز دیکھ رہے ہوں, مگر وہاں سے بیٹھے ہوئے لوگ پوری رپورٹس بنتی ہیں کہ what is the perception of the economy, and perception sometimes is more important than reality. بالکل صحیح ہے, صحیح ہے. خصوصاً فائنینشیل ورلڈ کے. تو اب 2023 میں پاکستان بہت مشکل ہے. اللہ ہمیں نکالے گا اس سے انشاءاللہ, کیونکہ میں پھر کہتا ہوں پاکستان از ابو اینی پولیٹیشین. اللہ ہمیں نکالے گا, مگر صرف اللہ کی بنیاد پہ بیٹھے رہنے سے تو اللہ نہیں نکالے گا نا. اور ہم یہ بار بار کہتے ہیں یہ ملک لا الہ الا اللہ کے بنا بالکل بنا ہے. کیا سیریا میں سجدے اور اذانیں نہیں ہوتی تھیں؟ عراق میں سجدے اور اذانیں نہیں ہوتی تھیں؟ لیبیا میں سجدے اور اذانیں نہیں ہوتی تھیں؟ آف کورس ہوتی تھیں. اللہ اس ملک کو تابد رکھے گا, مگر ہمیں اپنے حالات کو صحیح کرنے کے لیے اپنی سمت کو صحیح کرنا پڑے گا. ہم نے مذاق بنا دیا ہے اس ملک کی معیشت کو. ہر دوسرے دن I'm above 50 and I've been hearing ملک نازک حالات سے, بڑی نازک صورتحال سے گزر رہا ہے. 70% میری زندگی باہر گزری ہے, وہاں سے بھی یہی سنتا تھا. پہلے تو اردو اخبارات آتے تھے امریکہ, لنڈن میں. پاکستان بہت نازک حالات سے گزر رہا ہے. تو کبھی تو وہ نازک موڑ یا حالات ختم ہوں گے, ایک سیدھی روڈ بن جائے. ابھی بھی وقت ہے, ابھی بھی وقت ہے. ہم نے دیکھیں دنیا کا نہیں تو وقت ہے تو کریں کیا؟ مطلب 3 سٹیپس اگر ہمارے حکمران سن رہے ہیں. تو IMF تو نہیں آ رہا فی الحال, IMF کی تو پرابلم ہے. IMF ابھی نہیں آ رہا, ڈیلے کر رہا ہے, آئے گا, اور جتنی دیر لگائے گا IMF آنے میں اتنے ہمارے حالات بدتر ہوتے جائیں گے. تو سب میں پہلے جو IMF نے کہا تھا ہمیں 5-6 چیزیں کرنے کی, ہم نے کیوں نہیں کی؟ وہ کیا تھیں؟ بہت ساری چیزیں تھی کہ ٹیکسز کو بڑھائیں, سبسڈیز کو ختم کریں. تو آپ تو گورنمنٹ بھی ٹیکسز کو کیسے بڑھائے؟ عام آدمی تو پہلے پس گیا. وہ اب تو بینک بھی کہہ رہے ہیں کہ ہم اوپن مارکیٹ والے ریٹوں پہ ڈالر جو ہے وہ سلسلہ کریں گے. 10 سال پہلے ہونی چاہیے تھی, 15 سال پہلے. ڈائریکٹ ٹیکسز کو آپ بڑھائیں, آپ انڈائریکٹ ٹیکسز کو بڑھا رہے. انفلیشن بڑھ گئی ہے تو ٹیکسز بھی تھوڑے سے بڑھیں گے, کیونکہ ویلیو آف گڈز, پرچیز ویلیو آف گڈز بڑھ جاتی ہے, تو اس پہ 16-17% جو اس کا اماؤنٹ بڑھ جاتا ہے, مگر لوگوں کی قوت خرید کم ہو جاتی ہے. تو ہم نے کبھی ٹیکسز ہی نہیں بڑھائے ہیں, ٹیکس نیٹ ہی نہیں بڑھایا ہے. ہم انڈائریکٹ ٹیکسز پہ زندہ ہیں. یا جو 2 ملین مطلب 22 کروڑ کی عوام سے صرف 2.5 ملین لوگ ٹیکسز دے رہے ہیں. یہ بہت سی ایسی چیزیں. اس وقت میں کہتا ہوں سیدھا جائیں اور ری نیگوشیٹ کریں لونز کو. آپ خوشی میں ہم پے کیے جا رہے ہیں, یہ آپ کی اسٹرینتھ نظر نہیں آ رہی ہے. وی آر آن اے وینٹیلیٹر رائٹ ناؤ. اوکے, یہ خدا نہ کرے کہ وینٹیلیٹر خود سے آف کرنا پڑے ہمیں. میں نے صحیح ہے آپ سے گزارش کی تھی کہ میں آؤں گا. میں نے زندگی میں آپ سے کبھی نہیں کہا شفا کہ میں آپ کے پروگرام پہ آنا چاہتا ہوں. پہلی دفعہ میں نے کہا شفا میں آنا چاہتا ہوں تاکہ میں دل کی بات کر سکوں. نہیں آپ کی دل کی بات بالکل ہمارے لیے قابل احترام ہے. ادروائز ہم خود بلاتے رہتے تھے, اب آپ نے کہہ دیا تو یہ ہمارے لیے بھی بڑے اعزاز کی بات ہے. لیکن تھینک یو میر صاحب, بہت آپ نے وقت نکالا پروگرام کے لیے. اور ہمیں کرنا یہی ہے کہ کچھ مشکل فیصلے لینے ہیں, اور جس کو حکومت کرنے کا شوق ہے پھر اسی پہ مشکل فیصلے لینے بنتے ہیں. پھر اب پچھلے تو نہیں رہ گئے نا, تو جو بیٹھے ہیں ان کو مشکل فیصلے لینے پڑیں گے. یا سیاست کمپرومائز کریں, یا ملک کمپرومائز کریں, عوام کمپرومائز کریں. The choice is yours.